नजीर और हम हैं कश्मीर की आवाज सुनो हसीनो जमील वादियां बर्फपोश पहाड़ी सिलसिले और आसमान से बातें करते चनार के दरख्त यही तो है कश्मीर जन्नत नजीर और हम हैं कश्मीर की आवाज सुनो FM कश्मीर नेटवर्क। Pakistan's largest radio network. This is Suno FM. सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे आरजे कायनात खान के साथ। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone and very good afternoon to all of you. आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सितारों से आगे में मैं हूं आपकी होस्ट आरजे कायनात खान सुनो एफएम 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर। इस उम्मीद और इस दुआ के साथ कि आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से और डेफिनेटली मेरे प्रोग्राम को एंजॉय भी कर रहे होंगे। इस वक्त आप हमें YouTube पर लाइव देख रहे हैं और YouTube के साथ साथ Facebook पर भी लाइव देख रहे हैं। प्रोग्राम में शामिल होने के लिए डायल करेंगे 05822532379। इट्स अ कॉलिंग नंबर और आप SMS भी कर सकते हैं। SMS करने के लिए टाइप करेंगे AJK स्पेस देंगे अपना नाम और पैगाम लिखेंगे और सेंड कर देंगे 8881 पर। जितने भी व्यूअर्स जितने भी लिसनर्स इस टाइम जो मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं आप लोग SMS भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं और कि आप बता सकते हैं कि आप मेरे प्रोग्राम को एंजॉय कर रहे हैं। कॉलिंग नंबर आपके साथ शेयर कर दिया है और साथ साथ आप ये बताएंगे कि आप मौसम को कैसे एंजॉय कर रहे हैं। मौसम पहले मैं जब घर से निकली तो काफी चेंज था, लेकिन अब मैं जब बाहर देख रही हूँ तो काफी चेंज अच्छा सा बड़ा मजे का मौसम लग रहा है। होप सो कि आप इस मौसम को भी लुत्फ अंदोज हो रहे होंगे। आप सुनते हैं प्रोग्राम सितारों से आगे में बात करते हैं हम नौजवानों की, अपने बच्चों की, जो कि हमारे मुआशरे का कीमती तरीन असासा है। सो ये प्रोग्राम सितारों से आगे होता है हर जुमेरात को, हर हफ्ते, हर इतवार 3 से 5 बजे तक। आप हमारे सेट पर देख रहे होंगे एक हमारे गेस्ट स्पीकर भी मौजूद हैं। इनसे मजेदार गुफ्तगू होती रहेगी, लेकिन सबसे पहले इनका मैं थोड़ा सा इनको इंट्रोड्यूस करवाती चलूं। गेस्ट स्पीकर का नाम है सर मुदस्सर अकरम अवान और डेजिग्नेशन की अगर मैं बात करूं तो ये चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं RSTV में और फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं ये डिबेटिंग सोसाइटी के, और साथ ही साथ ये प्रिंसिपल हैं टॉप टियर एजुकेशन सिस्टम के, और साथ ही साथ ये इंग्लिश लैंग्वेज इंस्ट्रक्टर भी हैं। आइए इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि इन्होंने अपनी माशाल्लाह से इतना काम एक साथ कैसे कर रहे हैं और अपनी जर्नी का आगाज कैसे किया, किस चीज से इंस्पायर हुए और इतना काम एक साथ कैसे कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपका, जिस तरह आपने तारुफ में सहावत और फैज़े की, बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपका। बहुत शुक्रिया आपका कि आप लोगों ने अपने इतने कीमती टाइम में थोड़ा सा वक्त निकाला हमारे लिए। जी बहुत नवाजिश। सर सबसे पहले मैं आपसे यही पूछना चाहूंगी क्योंकि माशाल्लाह आपका इंट्रोडक्शन काफी हमने काफी करवा लिया लोगों को, काफी आप माशाल्लाह काफी एक्टिव हैं, और सब पहले मुझे ये बताएं कि आप इतनी सब चीजों को एक साथ मैनेज कैसे कर रहे हैं। सबसे पहले मेरा यही सवाल है। बहुत बहुत शुक्रिया। और पहला सवाल ही बहुत मुश्किल है और इसमें यही कहूँगा कि जिंदगी आग से खेले तो जवां रहती है, मौत नाम है उस आग के बुझ जाने का। इंसान की जिंदगी इतनी आसान नहीं होती।
जितनी लोग उसको समझते हैं। तो ज़िंदा रहने के लिए आपको बहुत सारे काम संभालने पड़ते हैं, बहुत सारे अहद निभाने पड़ते हैं, और हम थक नहीं सकते नौजवानी में, चूँकि बहुत सारे नौजवान ऐसे हैं जो इंस्पायर हो कि हमसे कुछ काम करते हैं या सीखना चाहते हैं। अगर हम खुद हिम्मत हार के साइड पे बैठ जाएं तो फिर जो लोग हमसे जुड़े होते हैं तो उनकी उम्मीद टूट जाती है। तो किसी की उम्मीद को तोड़ा नहीं जाता कभी भी। तो इसलिए कोशिश करते हैं, अभी हमारा स्टेज चूँकि स्ट्रगल का स्टेज है, तो मुश्किल रास्तों में चलेंगे तो आगे आने वाली जो ज़िंदगी है वो बहुत ज़्यादा आसान होगी। बिल्कुल सर। सर देखिए, अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी दी है और इस ज़िंदगी में हम जितना भी कुछ कर सकते हैं अपने लिए, अपने मुल्क के लिए और अपने मुल्क के लोगों के लिए, जितना भी हम अपनी ज़ात से दूसरों को फ़ायदा दे सकते हैं हमें देना चाहिए। और स्ट्रगल का दौर है, देखें कहते ना कि आपने पहले बीज उगाना पड़ता है एक ज़मीन के अंदर, बंजर ज़मीन के अंदर जब आप बीज उगाते हैं तो वो एक टाइम होता है कि आप उस पर प्रॉपर टाइम लगाते हैं, उसको पानी दे रहे हैं। फिर एक टाइम आता है कि जब वो फल देने लग जाती है, अनाज वगैरह जब उस पर उगता है, सब्जा वगैरह उगता है, तो एक चीज हमें फिर मिल जाती है। इसलिए ये टाइम जो है हम सबका एक स्ट्रगल का टाइम है। अगर हम इसी में मायूस होकर बैठ जाएं, अगर इसी में अगर हम लोग सुस्ती करेंगे तो फिर ये चीजें हमें आगे जो फ्रूट मिलना है तो वो फिर नहीं मिलेगा। तो सर आज का भी जो आज का जो मौजू है हम आपके साथ शेयर करते चलें। आज जिस हम मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो है फने तकरीर का फरोग और इसमें नौजवान नस्ल का क्या किरदार है। सो सर आप सबसे पहले मुझे ये बताएं कि तकरीर, फने तकरीर के बारे में लोग जानते तो हैं, लेकिन जो लोग इस टाइम मुझे देख रहे हैं जिनको चीज के बारे में नहीं पता, तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि तकरीर क्या है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत सारे नौजवान अब कश्मीर के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह सीख चुके हैं, वो जानते हैं कि तकरीर क्या है, लेकिन अब भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो नहीं जानते प्रॉपर। तो उनके लिए यही कहूँगा कि तकरीर महज लफ्ज़ों की तरतीब का नाम नहीं है। तकरीर आपके जज्बात की तर्जमान है, आपके एहसास की, आपकी ज़बान की रवानी, और इसके साथ साथ आपके लहजे की बनावट, और ये तमाम चीज़ें जो हैं ये सारी जब एक साथ मिलती हैं तो फिर ये तकरीर बनाती हैं। और जब कोई मुकर्रर तकरीर को सीख लेता है तो उसकी मिसाल ऐसी होती है, वो सिर्फ अपना ही ख्याल बयान नहीं करता बल्कि वो एक कौम का तर्जमान होता है। वो जब बात करता है तो एक कौम की नुमाइंदगी करता है। इसकी ये मिसाल हो सकती है कि जैसे हम लोग खामोशी के कब्रिस्तान से उठकर अपने आप को सिले के गुफ्तार के मैदान के उस पार ले जाएं, तो यही तकरीर है मेरी नज़र में। बिल्कुल सर, बहुत अच्छे आपके अल्फाज का जो चुनाव है वो होप्स हो कि जो हमारे व्यूअर्स हैं, जितने भी लिसनर्स हैं उनको समझ आ रही होगी। और साथ साथ अपने व्यूअर्स और लिसनर्स को ये भी बता चलूँ कि सुनो एफएम 89.4 ये वाहिद ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि हमारी इलाकाई ज़बानों को प्रमोट कर रहा है। क्योंकि सर आपने देखा होगा कि आजकल बहुत से लोग जो हैं वो अपनी ज़बानों से को भूल चुके हैं, उनको अपनी ज़बान का पता ही नहीं है। हम लोग इंग्लिश की धोड़ में इतना निकल गए, हम अपने बच्चों को, ये एक अच्छी बात है क्योंकि देखें आप आजकल की दौर में जितने लोगों से हम मुकाबला करते हैं, तो ये मुकाबला करने के लिए ये इंग्लिश वाहिद लैंग्वेज है जो सब इलाकों में बोली जाती है, समझी जाती है। लेकिन कहीं ना कहीं हमें ये लगता है कि हमें उर्दू जो हमारी मादरी ज़बान है वो भी हमें सही नहीं आती। तो हमें चाहिए कि हम इस पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें। जबरदस्त, सही है, बिल्कुल। सर आप मुझे बताएं कि आपने फने तकरीर का आगाज कब किया और कैसे किया। अच्छा, ये बहुत ही शानदार सवाल है। चूँकि फ़न तकरीर की अगर हम बात करें तो मैं खुद पहले बहुत ज़्यादा घबराहट का शिकार था, और शुरू में अल्फाज जो हैं वो मेरी ज़बान पे पत्थरों की तरह आके टकराते थे। अल्फाज को जांचने का, परखने का सलीका नहीं था। और पहली बार जब तकरीर की तो मैं क्लास 10th में था, और जुबली इतना जल्दी मैंने इस फ़न को नहीं सीखा। 10th में पहली तकरीर की है, और उसके बाद फिर अपना ये जो सफ़र है जारी रखा। उससे पहले बोलने का फ़न नहीं आ रहा था, घबराहट थी, और मुझे खुद पता नहीं था मैं क्या हूँ। उसके बाद फिर मैंने खुद को जो है वो परखा, खुद पे काम किया, स्टडी की, और फिर मैंने खुद को संवारा। मैंने किताबों के ज़रिए से, उस्तादिज़ा के ज़रिए से, आईने के ज़रिए से और गलतियों के ज़रिए से सीखा। और अल्हम्दुलिल्लाह अब जब अल्फाज निकलते हैं तो मेरे दिल से अल्फाज निकलते हैं और लोगों पर वो असर भी करते हैं। सिर्फ आप अगर अल्फाज से खेलना जानते हैं तो आप मुकर्रर नहीं बन सकते। मैं मुकर्रर उसको समझता हूँ जो एक एक लफ्ज़ सामे जो आपके सामहीन होते हैं उनके दिलों पर जो है वो
راز کرے اور دلوں پہ اترے، تو یہی مقرر ہو سکتا ہے میرے خیال سے. سفر ابتدا میں اتنا آسان نہیں تھا، لیکن جب محنت کی جاتی ہے تو سفر کوئی بھی ہو آسان ہو جاتا ہے. بالکل سر. سر آپ نے ایک بات کی کہ ہمارے اساتذہ نے ہم پہ ورک کیا. سر یہ بالکل میں ان کو ہی کریڈٹ دیتی ہوں. ایسے ہی ٹیچرز کو دیکھیں، انسان جب اسکول میں جاتا ہے نا تو پتہ نہیں ٹیچر کو یہ معلوم کیسے ہو جاتا ہے، کیونکہ میں خود بھی ٹیچر ہوں، میں پتہ چل جاتا ہے کہ بچہ اس میں کیا خوبیاں ہیں، کیا صلاحیتیں ہیں، لیکن ایک جھجک ہوتی ہے، ہیزیٹیشن ہوتی ہے. سو ہمارے ٹیچرز ہیں آج ہم اس مقام پر بیٹھے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے ٹیچرز ہیں جنہوں نے آج ہم پر کام کیا ہے. تو یہ ہوتا ہے اسٹارٹ میں ہم گھبراتے ہیں، ایک سٹیج ملتا ہے، پھر دوسری بار جب چڑھتے ہیں اس سٹیج کے اوپر تو یہ کرتے کرتے یہ چیز ہمارے اندر سے بالکل نکلتی جاتی ہے. تو اس میں ہمارے جو پیرنٹس ہیں، ہمارے جو ٹیچرز ہیں، میں کہوں گی یہ اہم کردار ادا کرتے ہیں. آتا نہیں کوئی فن استاد کے بغیر. ہر فن کا ایک استاد ہوتا ہے، اور استاد سے، حالات سے انسان سیکھتے ہیں. آپ کو پتہ ہے استاد بھی ہمیں سکھاتے ہیں، اور بعض اوقات حالات سے بھی ہم سبق سیکھتے ہیں. لیکن استاد کا جو دیا ہوا سبق ہوتا ہے وہ پہلے ہمیں سبق دیتے ہیں، اس کے بعد ہمارا امتحان لیتے ہیں. لیکن جو سبق ہمیں حالات دیتا ہے نا، وہ ہم سے پہلے امتحان لیتا ہے، اس کے بعد سبق دیتا ہے. تو وہ لوگ زیادہ کامیاب ہو سکتے ہیں، اور زیادہ ان کے لیے آسانی بھی ہوتی ہے جو اپنے استاد کی عزت کرتے ہیں اور استاد سے سیکھتے ہیں. میں اپنے تمام اساتذہ کرام کو اس بات کا کریڈٹ بھی دینا چاہوں گا، کیونکہ میرا تعلق آزاد کشمیر کے ایک دور دراز علاقے ضلع نیلم سے ہے. ہمارا ڈائلیکٹ، ہمارے تلفظ کے بے شمار مسائل تھے، آج بھی ہیں، لیکن الحمدللہ اگر آج ہم بول رہے ہیں تو اس کے پیچھے میرے اساتذہ کرام کا بہت بڑا کردار ہے. لوگ اپنی کامیابی کو یاد رکھتے ہیں لیکن کامیابی کا سبب بھول جاتے ہیں. تو ہم وہ لوگ نہیں ہیں. ہم نے اساتذہ کرام کی ہمیشہ عزت کی ہے، اور آپ خود بھی اس پیشے سے منسلک ہیں. تو الحمدللہ جس طرح سے ہم نے اپنے اساتذہ کرام کی عزت کی ہے تو آج ہمیں بھی الحمدللہ اسی طرح کے نتائج مرتب ہو رہے ہیں. بالکل سر. سر مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو اپنی لائف میں کتنے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، کیسے کیسے چہروں کو آپ نے فیس کیا؟ جیسے آپ نے بتایا نا کہ ہمارے ٹیچرز تو ہم پر کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ایک دفعہ جب انسان ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کو ڈراپ سین ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں وہ حالات سے گیو اپ کر دیتا ہے، تو آپ نے اس چیز کو کیسے فیس کیا؟ جی میم، یہ بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے. میں آپ کو اگر مزے کی بات بتاؤں تو میں ایجوکیشن کے میدان میں کبھی بھی اتنا زیادہ لائق نہیں تھا. میرا میٹرک کا رزلٹ اچھا نہیں آیا، میرا ایف ایس سی کا رزلٹ اچھا نہیں آیا، لیکن میرے والدین کو امید تھی اگر زندگی کے کسی بھی حصے میں، کسی بھی کونے میں جا کر اسے تھوڑا سا بھی جو ہے وہ خیال آ گیا، احساس ہو گیا تو کچھ نہ کچھ کر جائے گا. اور اقبال نے بھی کہا ہے کہ ضمیر جاگ ہی جاتا ہے اگر زندہ ہو اقبال، کبھی گناہ سے پہلے کبھی گناہ کے بعد. ایف ایس سی تک میں بالکل بھی پڑھنے اور بولنے کے قابل نہیں تھا. اس کے بعد جب مجھے اپنی ذمہ داری کا احساس ہوا تو الحمدللہ پھر آگے کا سفر بہت آسانی سے نکل گیا. اور اس وقت میرے ذہن میں ایک یہی خیال آیا تھا کہ جو مجھ پہ ہو چکا وہ میرے بھائیوں کے ساتھ نہ ہو. فار ایگزامپل میں اگر شروع میں کچھ میں نے مشکلات کا سامنا کیا ہے، مجھے پلیٹ فارم نہیں ملا یا کچھ اس طرح کا مجھے جو ہے وہ سینیریو نہیں ملا جس میں رہ کر میں اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر کچھ کہہ سکوں، کچھ بول سکوں، کچھ لکھ سکوں، اپنے بہن بھائیوں کے لیے ایک پلیٹ فارم بنایا. اور الحمدللہ آج اس سے پورے کشمیر کے طلبہ و طالبات جو ہے وہ مستفیض ہو رہے ہیں. تو شروع میں سفر آسان کسی کے لیے بھی نہیں ہوتا، انسان کو کچھ کرنا پڑتا ہے. ان انگلش وی سے لائف از ناٹ ایز سمپل ایز وی تھنک. Success is waiting for us behind the hardship, but alas, we find it in luxuries. تو luxuries کے پیچھے آپ کو پتا ہے کہ بہت بڑی محنت چھپی ہوتی ہے، تب جا کے آپ لگژری لائف جو ہے وہ جی سکتے ہیں. یہی کہنا چاہوں گا. بالکل سر، گریٹ. سر ایک اور بات آپ نے کہا کہ میں اتنا اچھا طالب علم نہیں تھا پڑھائی کے معاملے میں، لیکن دیکھیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بے شمار صلاحیتوں سے نوازا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر ایک چیز میں کہیں نہ کہیں کمی چھوڑی ہوتی ہے تو دوسرا اس کے بدلے 100 گنا دی بھی ہوتی ہے، لیکن یہ انسان تک ہے کہ وہ اس پر پورا کیسے اترتا ہے. اور ماشاءاللہ سے آج آپ سے میں بات کر رہی ہوں تو بڑا ایک اچھا فیل ہو رہا ہے کہ تعلیم ضروری ہے لیکن ساتھ ساتھ سکلز پر فوکس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. دیکھیں آج کل ہمارے تعلیمی اداروں کو بھی اگر دیکھا جائے تو آج ہر بچہ جو ہے وہ ہر ایک کے ہاتھ میں ماسٹر ڈگری تقریباً ہے ہی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ جابز نہیں مل رہی. تو جابز کیوں نہیں مل رہی؟ اس میں آپ کس چیز کو آپ قصوروار ٹھہراتے ہیں؟ اس میں کیا مسئلہ ہمیں زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے؟ کیا وہ سکلز پر فوکس نہیں کرتے؟ کیوں نہیں کرتے؟ کیا پریکٹیکل ورک ہمارے ایجوکیشنل سسٹمز کے اندر ختم ہو گیا انسٹیٹیوٹ کے اندر؟ آپ نے جہاں سے ختم کیا میں وہیں سے شروع کرنا چاہوں گا. کیا پریکٹیکل ورک ہمارے انسٹیٹیوشن سے ختم ہو گیا؟ جی ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. ہمارے پاس ڈگریاں تو ہیں، ہمارے پاس اسناد ہیں، لیکن
ہم اس کو یوٹیلائز نہیں کر سکتے, ہمیں جابس نہیں ملتی, چونکہ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم صرف نمبروں کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. ہم لوگ نمبروں سے آگے نکل کے کبھی سوچتے ہی نہیں ہے. زندگی کے اندر بہت سارے اسٹیج آتے ہیں, اللہ کا شکر ہے ہم سیکنڈ ڈویژن کے ساتھ پاس ہونے والے نوجوان بھی پریکٹیکل میدان میں بہت سارے لوگوں سے آگے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے سکل سیٹ پہ کام کیا ہے اور اپنی سکلز کو پہچانا. مولا علی کا قول ہے بولو کہ پہچانے جاؤ, اور جس نے خود کو پہچان لیا اس نے رب کو پہچان لیا. تو آپ نے آپ کو پہلے پہچاننا چاہیے. اس کے بعد آپ نے بات کی کہ قصوروار کون ہے. سب سے پہلے قصوروار تو ہمارے جو طالب علم ہیں وہ خود ہیں, جس میں میں خود بھی شامل ہوں. ہمیں پہلے پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کیا ہیں, ہم کر کیا سکتے ہیں. ہمیں کرنا کیا چاہیے, ایسے ہی ہے, گولز ہی نہیں سیٹ کیے ہوئے. ایگزیکٹلی, پہلے اپنے گولز کو سیٹ کریں, اس کے بعد اس کو جو ہے وہ ہم پریکٹیکل فیلڈ کے اندر لے کے آئیں. دیکھیں نا, ہارڈ ورک از کی ٹو سکسیس, یہ بہت پرانا محاورہ ہے. آج کل کے ماڈرن انگلش میں ہم یہ کہتے ہیں ہارڈ ورک ان رائٹ ڈائریکشن از کی ٹو سکسیس. سب سے پہلے ڈائریکشن کو فائنڈ کرنا, آپ کیا کر سکتے ہیں, اس کے بعد آپ نے اس پہ کام کرنا ہے, تب جا کے آپ کامیاب ہوں گے. اور یونیورسٹی کی اگر بات کریں یا دیگر تعلیمی اداروں کی, چونکہ صرف یونیورسٹی کی بات کیوں کریں ہم لوگ, چونکہ یونیورسٹی سے مطلب پہلے کا بھی جو سفر ہے وہ بھی اتنا آسان نہیں, اور بہت سارے نوجوان ایسے بھی ہیں جو یونیورسٹی لائف تک تو جا ہی نہیں پاتے, وہ ایف ایس سی تک پڑھتے ہیں, اس کے بعد ان کے والدین افورڈ نہیں کر سکتے. تو اس کے پیچھے بھی جو ادارے ہیں ان کا بھی قصور ہے اس میں, کیونکہ وہ بچوں کو صرف جو ہے وہ رٹنا سکھا رہے ہیں, بچوں کو سکھایا اس طرح سے نہیں جا رہا جس طرح باقی اقوام یا باقی ادارے سکھاتے ہیں. تب ہم لوگ پریکٹیکل فیلڈ میں باقی اقوام سے تھوڑے سے پیچھے ہیں ضرور. بالکل سر, آپ نے کہا کہ اس میں جو بچے ہیں وہ خود زیادہ قصوروار ہیں. اور سر ایک اور چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی چلوں, آج کل ہم لوگ زیادہ فوکس کیوں کرتے ہیں کہ ہم لوگوں نے سائنسی سبجیکٹس ہی رکھنے ہیں, کیونکہ موسٹلی جو پیرنٹس ہیں وہ بچوں کو پریفر کر رہے ہوتے ہیں, مرڈنائز کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے بایو رکھنی ہے, بایو فزکس کیمسٹری. اس سے وہ آگے بڑھتے نہیں ہیں, چونکہ اے آئی کا دور ہے, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پر کام ہو رہا ہے, کمپیوٹر سائنس کا دور ہے, کیوں اس چیز کی طرف آگے آتے ہی نہیں ہیں. میم اصل میں بات اس طرح سے ہے نا, آج کل کے جو ہمارا سماج ہے, ہمارے سماج کا المیہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے کزن سے پیچھے نہیں رہنا. اگر اس کی 1000 نمبر ہے تو ہم نے 1007 لینے ہیں. اگر اس نے بایو رکھی ہے تو ہم نے بھی بایو رکھنی ہے. اگر اس نے کمپیوٹر سائنس میں ماسٹر کیا ہے تو ہم نے بھی کمپیوٹر سائنس ہی میں جانا ہے. فار ایگزامپل کسی بھی فیلڈ کی بات کریں, فار ایگزامپل اگر ان کا کوئی بہت اچھا پوڈ کاسٹ کا سیٹ اپ ہے, وہ میڈیا میں کام کر رہے ہیں, تو پیچھے پورا مجمع جو ہے وہ پیچھے آنے والی پوری نسل جو ہے وہ بیڑوں کی طرح چل پڑتی ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ اپنی انٹرسٹ دیکھیں, آپ اپنی مینٹل ایبلٹیز کو دیکھیں. اب چائنیز کیوں کامیاب ہوتے ہیں, وہ پہلے بچے سے پوچھتے ہیں کہ آپ کس طرف جانا چاہتے ہیں, جس طرف وہ جانا چاہتا ہے, جو اس کا شوق ہوتا ہے اس کو اسی طرف لے کے جاتے ہیں, تو پھر جا کر وہ کامیاب ہوتے ہیں. تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ مقابلے کی دوڑ سے باہر نکل کر آپ زندگی جئیں, تو پھر لوگ آپ کے مقابلے میں آئیں گے نہیں, آپ بلا مقابل جیت جائیں گے. آپ اپنے آپ پہ کام کریں, ٹھیک ہے, آپ کسی کے لیے اپنی زندگی نہ جئیں, یہ آپ کی زندگی ہے, اس کا ڈیسیژن آپ کریں. اپنے والدین سے بھی آپ لازمی مشورہ کریں اور اساتذہ کرام سے بھی. جب ہم لوگ کمپٹیشن کی دوڑ میں پڑ جاتے ہیں تو ہم لوگ جو ہے احساس کم تری کا بھی شکار ہو جاتے ہیں, اور ہمیں اپنے اندر لگتا ہے کہ ہم لوگ کافی محرومیوں کا شکار ہو جاتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے اندر کچھ بھی نہیں ہے. تو سر ایک اور کوشچن ہے میرا آپ سے. دیکھیں آج کل جتنے بھی ہمارے ماسٹرز ڈگریز جو لے رہے ہیں, ماسٹر ڈگری, ان کو کچھ پلیٹ فارم نہیں دیا جا رہا. آپ اس بارے میں کیا کہیں گے, کیونکہ وہ کہیں بھی سی وی اپنی لے کر جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایکسپیرینس لاؤ. آپ دیکھیں یونیورسٹی کا بچہ ہے, وہ ایکسپیرینس کہاں سے لائے, تو بہت اس حد تک جو ہے لوگوں کو جابز نہیں دی جا رہی. ایگزیکٹلی ایسا ہے. یہ چیز تو آپ نے, میں نے, ہر انسان نے فیس کی ہے. لیکن جتنے بھی ادارے اس طرح سے کہتے ہیں ایکسپیرینس لے کے ہیں, اگر وہ آپ کے اس پلیٹ فارم کے توسل سے سن رہے ہیں, تو میری ان سے التماس ہے, کہیں سے انسان شروع کرے گا تو تب ہی ایکسپیرینس ہوگا نا. شروع میں تو کسی کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہوتا. آپ ایکسپیرینس کی بجائے آپ ان کے ٹیلنٹ پہ کام کریں. الحمدللہ نوجوان ہمارے ٹیلنٹڈ ہیں, آپ ان کے ٹیلنٹ کو جو ہے وہ یوٹیلائز کریں, آگے ہو سکتا ہے وہ کامیاب ہو سکے. اس کی زندہ مثال میں خود آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. میں نے جب ماسٹر کیا, میں پڑھانا چاہ رہا تھا, اور میں بہت سارے اداروں میں سی وی لے کے گیا, انہوں نے مجھے بولا نہیں سر آپ کے پاس ایکسپیرینس نہیں, آپ سوری ہم آپ کو کنسیڈر نہیں کرتے. پھر ایک ادارہ او ایس اے کالج, انہوں نے مجھے کنسیڈر کیا. اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر, آپ نے بھی دیکھا, دنیا نے دیکھا, 100% رزلٹ دیا, اور یہ ثابت کیا کہ یوتھ
बीट द एक्सपीरियंस। हमारे नौजवान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी मैदान में एक्सपीरियंस लोगों से कम नहीं है। आजकल हर चीज आपके सामने आ सकती है। आपके पास AI है, आपने नाम लिया, आपके पास ChatGPT है, आपके पास उस्ताद किराम है। आप सीखना चाहें तो आजकल के दौर में कोई भी चीज मुश्किल नहीं है। तो मुझे इस चीज का अंदाजा था कि एक्सपीरियंस लोगों की जो है वो सोसाइटी में कदर ज्यादा की जाती है, उन्हें हर मैदान में जो है वो प्रेफर किया जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जहां पर भी गया एक्सपीरियंस के बगैर गया और रिजल्ट ऐसा दिया कि जो एक्सपीरियंस लोग थे वो भी हैरान हुए। तो मैं तमाम लोगों को यही कहूंगा कि दिल बर्दाश्ता न हो, कहीं ना कहीं आपको लाजमी प्लेटफॉर्म मिल जाएगा। आप प्लेटफॉर्म के पीछे ना भागें, बल्कि अपने स्किल सेट पे इतना काम करें कि लोग खुद आपसे राब्ता करें कि सर हमें आपकी जरूरत है, तब मजेदारी है। बिल्कुल सर, बहुत अच्छी बात की। और आपने जिस कॉलेज का नाम लिया, माशाल्लाह से मैंने भी उसका रिजल्ट देखा और काफी अच्छा रिजल्ट था। और वाकई मुबारकबाद की मुस्तहिक हैं वो टीचर्स और वो पेरेंट्स जो कि अपने बच्चों के ऊपर काम कर रहे हैं। देखें सर, देखें हमारे बच्चे बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है, बहुत ज्यादा उन पर काम किया जा रहा है, लेकिन हमारे यही टैलेंट जब किसी काबिल होता है, किसी काबिल बनता है, तो वो अपना ही मुल्क पाकिस्तान छोड़कर वो बाहर के लोगों को बाहर के मुल्कों में चला जाता है और दूसरे मुल्कों को फायदा हो रहा होता है। इस बारे में आप क्या कहेंगे? लेकिन जब अपने मुल्क में रोजगार के मौके नहीं होंगे तो लोग बाहर जाएंगे, ठीक है। अब बहुत सारे नौजवान ऐसे हैं जो पढ़ने के नाम पे बाहर जाते हैं, लेकिन हकीकत अगर देखी जाए तो पढ़ना उनके लिए जो है वो एक सेकेंडरी ऑप्शन होता है। वो मतलब बाहर जाते हैं जस्ट रोजगार के सिलसिले में। तो यहाँ पर अगर आपको रोजगार के मौके मिल सकें तो नौजवान कभी भी बाहर ना जाएं। और बाहर जो नौजवान जाते हैं उनकी जिंदगी बहुत ज्यादा टफ होती है, इतनी आसान नहीं होती। वो हमें आसान नजर आता है लेकिन इतना आसान होता नहीं है। उन्हें बाहर जाके पढ़ना भी है, उन्हें बाहर जाके अपने लिए पार्टनर की जॉब भी ढूंढनी है। देखिए मैं तमाम नौजवानों को ये कहूंगा, वो मेरी राय से इख्तिलाफ कर सकते हैं। मोहसिन नकवी कहा करते थे कि मुझे मेरे इजहार का और आपको आपके इख्तिलाफ का पूरा पूरा हक है, और हम डिबेटर हैं और हम मुखालिफिन की या जो इख्तिलाफ है राय रखने वाले लोग हैं उनका बहुत एहतराम भी करते हैं। उनको मेरा यही मशवरा है कि भाई आपको अगर अपने मुल्क में नौकरी नहीं मिली तो बाहर आप कैसे ये उम्मीद लेके जा सकते हैं कि बाहर जाते ही हम लोग सेट हो जाएंगे। बाहर जाके आपको 4 गुना ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो इसलिए कोशिश मेरी यही है कि आप अगर पढ़ने के लिए बाहर जाते हैं 30-40 लाख रुपए लगा के आप बाहर जाते हैं, उस पैसे को अगर आप यहाँ पर अच्छे तरीके से यूज करें तो आप अच्छा बिजनेस कर सकते हैं। पैसा ही कमाना आप आगे जा सकते हैं। बिल्कुल सर, पाकिस्तान में जो है एक अपनी इज्जत है, एक अपनी मिट्टी की खुशबू है। बाहर की चीज लोगों में वो चीज अपनायत भी नहीं है। अब देखिए मेरे अपने रिलेटिव्स का बाहर होते हैं तो वो जब ईद आती है तो वो बोरिंग तरीके से गुजार रहे होते हैं। यहाँ अपने लोगों में ईद का अलग मजा है और हर चीज देखिए बंदा यहाँ अपने मुल्क में है, कहीं अगर इस्लामाबाद में भी है तो फिर कहीं ना कहीं पर वो हम मिलते रहते हैं, चाहे वो खुशी का मौका हो, गम का मौका हो। लेकिन बाहर जब लोग चले जाते हैं तो वो ना किसी की खुशी में शामिल हो सकते हैं, ना किसी के दुख में शामिल हो सकते हैं। ऐसा ही है, इंसान को जिंदा रहने के लिए बहुत सारे लोगों की जरूरत होती है, वालिदैन की जरूरत होती है, बहन भाई की जरूरत होती है, तब जाकर इंसान जो है वो अपनी जिंदगी मुकम्मल तरीके से जी सकता है। देखें अगर आप घर की बात करते हैं, पाकिस्तान हमारा घर है। इस घर में अगर हमारे घर वाले होंगे तो ये घर होगा, अगर घर वाले नहीं होंगे तो घर मकान होगा सिर्फ। तो बाहर जब हम जाते हैं तो हमारे पास तो मकान भी नहीं होता, हम किराएदार भी नहीं होते, घर वाले भी नहीं होते। तो वहां पर जाकर नौजवान स्ट्रगल करते हैं, कामयाब जरूर होते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आप स्ट्रगल करें तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मट्टी बहुत जरखेज है, आप अपने मुल्क में रहकर बहुत कुछ कर सकते हैं। तमाम नौजवानों की पहली तरजीह अपना वतन होना चाहिए, क्योंकि अपने वतन से बेहतर नहीं कोई ठिकाना। आपने वतन में रहकर वो अच्छा काम करें, यहाँ पर आपको बहुत सारे फवायद मिल सकते हैं, आपके घर वाले आपके साथ होते हैं और बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जिनमें आपको फायदा मिलता है। बहुत खूबसूरत बात की ही सर। देखिए पाकिस्तान बड़ा प्यारा मुल्क है, लेकिन जब यही मैं अक्सर अपने शोज में बात करती रहती हूँ, लेकिन टैलेंट बाहर जा रहा है, बाहर के लोगों को फायदा दे रहे हैं। जो कुछ हमें पाकिस्तान ने दिया हम क्यों नहीं रिटर्न करते? जब हम इस काबिल हो जाते हैं, रहने को हमें यहाँ रहते यहाँ पर है, लेकिन जब कुछ इन्वेस्ट करना हो तो हम बाहर के मुल्कों में जाके कर होते हैं। तो फिर आप पाकिस्तान के साथ और अपने साथ जो है वो गलत करें। तो कोशिश करें कि जितने भी मेरे स्टैम व्यूअर्स और लिसनर्स हैं, कोशिश करें कि अपने साथ और अपने मुल्क के साथ जो है वो फेयर होने की कोशिश करें। ऐसा ही सर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपसे ये है कि क्या आप तकरीर को तब्दीली का जरिया समझते हैं या फिर नहीं? अच्छा देखें, तकरीर अगर इनकलाबी सोच और अफकार की मबनी हो और इसमें आपका जो है
पूरा एक मैसेज हो, तो आप जो है वो इससे आपकी सोच बदली जा सकती है, क्योंकि सोच को बदलने से फिर समाज को भी बदला जा सकता है। जैसे मैंने शुरू में बोला, ये सिर्फ अल्फाज नहीं होते बल्कि पूरी कौम की तर्जमानी कर होता है एक मुकर्रर, ठीक है। जब वो मुकम्मल तैयारी के साथ आएगा, जब उसके पास सब्जेक्ट ग्रेप होगी, जब उसके पास नॉलेज होगा, जब उसके पास अदब होगा, जब उसके पास करीना होगा, जब उसके पास सलीका होगा, तो आप अपनी कौम को बदल सकते हैं। रामा इकबाल ने अपनी शायरी के जरिए से सोई हुई कौम को जुगाया, ठीक है। तो आजकल कोई इकबाल क्यों नहीं आ रहा, आजकल कोई गालिब क्यों नहीं आ रहा, कोई हाली क्यों नहीं आ रहा? यही है कि हम लोग तहकीक से आ रही हैं, हम लोग जस्ट तालीम को बोझ समझकर या इसको आप कंपटीशन समझ के रटा लगाने की गरज से मेहनत कर रहे हैं। तो नौजवानों में तख्लीकी सलाहियतें होनी चाहिए, तो आप जो है वो समाज को बदल सकते हैं। लेकिन उससे पहले ये है कि आपने सोच को बदलना है, तो सोच बदलेगी तो समाज बदलेगा। बिल्कुल सर, बहुत अच्छी बात की सर। आपकी बात में से मैंने एक सवाल जो है वो क्रिएट किया कि तहलीकी सलाहियतें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, लेकिन आजकल हर इंसान, हर बच्चा चैट जीपीटी, एआई को यूज़ कर रहा है। और ये क्यों कर रहा है? क्या उसके पास अपनी रिसर्च? देखिए, पहले लोग किताबों से पढ़ते थे, पहले जगह जगह जो हमारे पेरेंट्स थे, जो ग्रैंड पेरेंट्स थे, उनसे पूछा जाता था इस्लामिक हिस्ट्री, कोई भी बात हो, पाकिस्तान बनने की कहानी, ये हम अपने पेरेंट्स से सुनते थे। आज हमने फौरन सर्च किया चैट जीपीटी, क्या कहते हो इस्लामिक हिस्ट्री के बारे में, क्या कहते हो पाकिस्तान बनने की कहानी, ये चीजें हम वहां से सर्च करें और हमें पता भी नहीं कि वहां पर ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है या नहीं। लेकिन लोगों ने अपने जो होते हैं ना, मेहनत करना छोड़ दिए, लोगों ने अपनी जहनियत बदल कर चैट जीपीटी तक जो है वो बिल्कुल आ गए। क्यों? जी बिल्कुल, मैं हैरान होता हूँ इस बात से, क्योंकि हम लोग हर चीज़ को नेगेटिव वे में यूज़ करते हैं। चैट जीपीटी बहुत ज़रूरी भी है, एक तरह से मेटा एआई हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ज़रूरी है, लेकिन इतना भी ज़रूरी नहीं है कि आप उस्ताद की अजमत को भूल जाएं, क्योंकि इस चैट जीपीटी का सारा डेटा किसने पुट किया? इंसान ने पुट किया। इसके पीछे भी अगर वैसे काम रिपोर्ट कर रहा है, लेकिन इसका ख्याल किसके ज़हन में है? इंसान के ज़हन में है। तो इंसान ही की तख्लीक करदा ये डिवाइसेस हैं, तो इंसान को अपने दिमाग का इस्तेमाल करना चाहिए। हम लोग कंट्रोल सी से कॉपी, कंट्रोल वी से पेस्ट तक महदूद हो गए, लेकिन जिंदगी सिर्फ यही नहीं है, बहुत सारे मैदान में हमें खुद से काम करना होगा। हमारे बहुत सारे नौजवान ऐसे हैं, तकरीर की थोड़ी सी बात मैं यहाँ पे करना चाहूँगा, चूंकि मैं डिबेटर हूँ, अपनी तकरीर लिख नहीं सकते। अपनी तकरीर लिखवाने के लिए वो 10, 15, 12, 13 लोगों से जो है वो मिन्नतें करवाते हैं। उनसे यही कहूँगा, आप प्रैक्टिस करें। शुरू में आपका लेवल इतना ज़रा अच्छा नहीं होगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आप सीख जाएंगे। लेकिन जब आपने चैट जीपीटी का इस्तेमाल करना है, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कैसे करना है। मैं खुद भी यूज़ करता हूँ, क्योंकि मैं इंग्लिश पढ़ाता हूँ, और उसका अगर मैं देखूँ तो बाज़ औक़ात हमारी भी मिस्टेक्स होती हैं, चूँकि कामिल तो नहीं है ना, जहाँ पे ग्रामर की मिस्टेक होती है, यहाँ पे सेंटेंस स्ट्रक्चर की जो मिस्टेक होती है, हम लिख के चैट जीपीटी में उससे सर्च करते हैं, उससे पूछते हैं कि जहाँ पे कोई गलती है तो उसको करेक्ट करके दे दे, तो करेक्शन का जरिया हो सकता है। लेकिन यही नहीं है कि आप सारा काम ही उससे ले सके। हमारे नौजवान ये समझते हैं कि मेहनत कोई और करे, रिजल्ट अच्छा हमारा आ जाए। फॉर एग्जांपल, एक आसान सी मिसाल है, आपने मरने के बगैर जन्नत नहीं मिलती। लोग कहते हैं कि मर जाए कोई और, जन्नत हमें मिल जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। मेहनत करेंगे तो उसके बाद से लाभ मिलेगा। बिल्कुल सर। सर देखिए, होता था कि अब आजकल के जो बच्चे हैं, अगर एक भी लेक्चर उनसे मिस हो जाता है, हमारी बार तो हमारी माएँ हमें ये समझा दी थी कि एक लेक्चर अगर आपका मिस हो जाता है तो आपका 10 दिन का नुकसान हो जाता है। लेकिन जब, क्योंकि मैं भी स्टूडेंट रही हूँ, मुझे पता है कि मैं कैसी स्टूडेंट थी, जब हमारा एक क्लास अगर मिस हो जाए यूनिवर्सिटी की क्लास में, तो बाकी ये होता था कि यूनिवर्सिटी में आके हमें थोड़ा रिलैक्स माहौल मिला। लेकिन पहले हमारे पेरेंट्स ने हम पर काफ़ी सख्तियाँ की हैं, ये ऐसी बात नहीं है। लेकिन होता ये है कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बच्चे जाते हैं, एक लेक्चर मिस हो जाते तो उनको कोई परवाह ही नहीं है। वो कहते नहीं, गूगल हैक कर लेंगे, गूगल टीचर जो है वो जिंदाबाद, वो कवर अप हो जाएगा। तो ये कंसेप्ट जो है वो हमें चेंज करना होगा, क्योंकि टीचर जब आते हैं वो आपको तालीम के अलावा आपकी के अलावा जो है वो आपकी तरबियत भी करते हैं। कुछ ऐसी चीजें आपके साथ शेयर कर लेते हैं जो आपकी जिंदगी में बहुत बेहतरी भी ला सकती हैं। मोटिवेशनल स्पीकर्स के बारे में आप क्या जानेंगे? क्या आपने कभी कोई ऐसी तकरीर की जो कि काफी मतलब कि लोगों पर उसका एक असर छोड़ गई? जी, वैसे तो हर मुकर्रर तकरीर इसीलिए करता है कि लोगों पर कोई ना कोई उसका असर हो। लेकिन अगर आप सिर्फ मेरी बात कर रही हैं तो ऐसा मैं कहूँगा, बिल्कुल एक ऐसा वाक़या हुआ है कि कैसा माहौल था, एक तालीमी इदारा ही था, नाम मेंशन नहीं करना चाहिए, और वहाँ पर कुछ इंतशार वहाँ पर हो रहा था। तो वहाँ पर अचानक से मैं खड़ा हुआ और 4-5 बातें की।
اخلاق اور تہذیب پر منحصر وہ کچھ کلمات اچانک ذہن سے نکلے. اس کی کوئی تیاری نہیں تھی, وہ بالکل اسکرپٹڈ نہیں تھا جیسے آج کا پروگرام ہے, بالکل اسکرپٹڈ نہیں ہے. اچانک سے الفاظ نزول ہوتے ہیں. اب آپ کے آڈینس کو کیسا لگ رہا ہوگا وہ کمنٹ سیکشن میں بتا رہے ہوں گے, اینڈ پہ ضرور پڑھیں گے, دیکھیں گے. لیکن وہاں پر جب میں نے دیکھا لوگ انتشار کا شکار ہیں, دو گروہ آپس میں لڑ رہے ہیں, تو وہاں پر جب ایک مختصر سی تقریر کی, وہ مقابلے کی تقریر نہیں تھی, لیکن تقریر کو صرف مقابلے میں تو نہیں بولا جاتا نا, آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں, آفیسز میں آپ بات کرتے ہیں وہ بھی تقریر ہے, اور یہ تمام چیزیں. تو الحمدللہ جب وہ 4-5 منٹ وہاں پر لگا ہے, اس کے بعد نوجوانوں نے ہاتھ آگے بڑھائے, سلام کیا اور وہ آپس میں ملے, ان کی لڑائی جھگڑا جو ہے وہ بالکل کنفلکٹ ریزالو ہوا. یہ میری زندگی کا سب سے بڑا مرحلہ تھا, چونکہ میری وہاں پر جو بولنے کی صلاحیت تھی وہ کام آئی اور انتشار جو ہے وہ ختم ہوا. تو یہی میں سمجھوں گا کہ اب تک کا سب سے ٹرننگ پوائنٹ والا مرحلہ یہی تھا. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کو سن رہے ہوتے ہیں, بیسیکلی دیکھیں اب ہماری سننے کی صلاحیت کافی کم ہو گئی ہے. ہم سوچتے نہیں ہمیں ہی آتا ہے, ہے نا سر. اکثر ایسا ہی ہے کہ جب ہمیں کوئی کچھ کہہ رہا ہوتا ہے تو ہم سن رہے ہوتے نہیں, ہم نے کیوں سنا, ہم کیوں سنے, اس کی ایک ہی بات ہی. لیکن کچھ ایسے اس کے الفاظ ضرور ہوں گے جو کہ آپ کی زندگی میں بہت گہرے اثر چھوڑ جاتے ہیں. ایسے ہی ہمارے ٹیچرز ہوتے ہیں, اور ایسے نہ صرف ٹیچرز بلکہ ایسے کچھ لوگ بھی ہوتے ہیں جو کہ ہمیں زندگی کا کافی اچھا سبق بھی دے جاتے ہیں. سو آپ نے کہا کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں اس پروگرام کے بارے میں, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلے. کمنٹس جو ہیں وہ ہم لوگوں کے جو ہمارے پیارے لسنرز اینڈ ویورز ہیں ان کے کمنٹس بھی آپ کے اپنے پروگرام میں شامل کرتے چلیں. نذیر کھوسو لکھتے ہیں صحبت پور بلوچستان سے, یعنی کہ بلوچستان سے یہ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں. نذیر کھوسو بہت شکریہ آپ کے دیکھنے کا, بہت شکریہ آپ کے سننے کا. نذیر کھوسو خود ہی لکھتے ہیں کہ صحبت پور بلوچستان سے تعلق ہے. جی آپ بتائیں گے کہ بلوچستان کے لوگ کیسے ہیں اور کیسا ویدر ہے وہاں کا. بہت شکریہ, آپ اتنے دور سے ہمارا سولہ FM 89.4 کو سن رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں. اماد سائم لکھتے ہیں السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نذیر کھوسو لکھتے ہیں پروگرام بہت بہترین ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. محمد عرس لغاری لکھتے ہیں السلام علیکم محترمہ کائنات خان, جی کیسے ہو, پرخلوص آداب. جی بہت بہت شکریہ آپ کے پروگرام دیکھنے کا, اور میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ بتائیں گے کہ آپ کیسے ہیں. محمد عرس لغاری نے بہت لیٹ بتایا کہ آپ کی آواز جو ہے وہ بہت کم آ رہی ہے. اب تو ہمارا پروگرام جو ہے وہ آدھا ہو بھی چکا ہے. خیر ہم اس چیز پر کوشش کریں گے. یہاں تو آواز بالکل ٹھیک آ رہی ہے. آئی تھنک سو کہ آپ کا وہاں جو نیٹ ورک ایشو ہوگا, یہاں آواز بالکل کلیئر ہے. محمد عرس لغاری لکھتے ہیں جی بہترین پروگرام. جی بہت شکریہ. شیخ مدثر منظر لکھتے ہیں جی آپ کی کا جو والیوم ہے وہ کم آ رہا ہے. شیخ مدثر منزل لکھتے ہیں السلام علیکم فرام کشمیر کپواڑہ سے. جی بہت شکریہ. وعلیکم السلام. جی بہت شکریہ تمام لوگوں کا جو اس ٹائم دیکھ رہے ہیں, جو اس ٹائم سن رہے ہیں. صاحبزادہ جنید مغل کشمیری لکھتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. آپ بتائیں آپ کیسے ہیں؟ جی اچھا لگا آپ لوگوں نے پروگرام دیکھا, اور کافی لوگوں کے یہ میسیجز ہیں آواز نہیں آ رہی, پھر بھی ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ہماری آواز جو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے, لیکن ہمیں یہاں پر بڑی کلیئر آواز آ رہی ہے. چلیے ہمارے ساتھ گیسٹ بھی موجود ہیں. آپ اس موضوع کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے جو آج ہم نے موضوع رکھا بذریعہ SMS اور بذریعہ کال؟ سر آپ مجھے یہ بات بتائیں, لاسٹ جو میرا کوشچن ہے آپ سے وہ ہے کہ آپ نے تقریری صلاحیت کو کیسے دریافت کیا, مطلب کہ آپ کو کیسے لگا کہ میں تقریر کر سکتا ہوں, اور یہ چیز آپ کو کوئی ایک واقعہ یاد ہو اپنی؟ جی ایسا ہی ہے.
پہلی بار جب میں نے شروع کیا تھا تو میٹرک میں تھا، اور میٹرک میں جب میں نے تقریر کی تو بھول گیا تقریر، وہاں پہ مذاق اڑایا گیا. اور میری زندگی کا یہ ایک اصول ہے کہ جب لوگ مجھ پہ ہنستے ہیں تو میں پیچھے نہیں ہٹتا. جب کہتے ہیں کہ آپ کر نہیں سکتے تو کر کے دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے، جب مذاق اڑایا گیا میری جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک وہاں پر بے عزتی ہوئی، لیکن میرے پاس اس کی ریکارڈنگ موجود تھی، آڈیو ریکارڈنگ. میں نے گھر جاتے ہوئے سنا، راستے میں جاتے ہوئے 4-5 بار سنا. دل چاہا گھر جا کے گھر والوں کو سناؤں، آج میں نے کوشش کی ہے لیکن نہیں سنا سکا، وہ ریکارڈنگ آج تک نہیں سنا سکا. لیکن اس وقت میرے دل میں یہ احساس ہے، اور اس کو بیان کرتے ہوئے میرے چہرے کے تاثرات بھی آپ کو بتا رہے ہوں گے کہ یہ واقعی ایک حقیقی منظر تھا. تو اللہ کا شکر ہے اس وقت جو مجھ پہ ہنس رہے تھے آج سارے مجھ سے لکھواتے ہیں. اس کے بعد آپ نے صلاحیتوں پہ اتنا زیادہ کام کیا کہ اللہ پاک نے جو عزت دی ہے میں اس کو اگر سنبھال لوں میرے لیے بہت ہے. اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، پاکستان کے ہر ایک کونے میں لوگ اب جانتے ہیں، سنتے ہیں، بولتے ہیں. تو خود کو سنوارنا پڑتا ہے، آپ کو آلات سے سیکھنا پڑتا ہے، استاد سے سیکھنا پڑتا ہے، آپ کو کتابوں سے سیکھنا پڑتا ہے. میری زبان میں لغنت بھی ہے، میں اتنا فلوئنٹ نہیں تھا. آج بھی کچھ الفاظ ایسے ہیں جو پراپر ادا نہیں ہوتے، لیکن جب آپ محنت کرتے ہیں تو محنت سے ہر چیز اچیو ہو سکتی ہے. تقریر بھی ایک فن ہے، ہر فن کی طرح یہ فن بھی جو ہے وہ سنوارا جا سکتا ہے، اس فن کو بھی سکھایا جا سکتا ہے. الحمدللہ میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی تعداد مظفر آباد میں اگر دیکھا جائے تو 200 سے زائد میرے پاس اسٹوڈنٹس موجود ہیں. 30-40 بچے آج بھی انگلش لینگویج کورس میں آ کر وہ سیکھ رہے ہیں. تو تمام بچے جو بھی آپ کے توسل سے مجھے سن رہے ہیں یا فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں، تمام بچوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں آپ ہم سے رجوع کریں. ہم آپ کو انشاءاللہ سکھائیں گے بولنا کیا ہے، بولنا کب ہے اور بولنا کیسے ہے. یہی میرا پیغام ہے. تو میم بہت شکریہ. جی بہت شکریہ سر آپ کا. سر آپ نے ایک بات کی کہ لوگ بہت ہنسے تھے، لیکن دیکھیں جب چھوٹا بچہ جب وہ چلنا نیا چلنا شروع کرتا ہے تو وہ پہلے گرتا ہے، اور وہ ماں ہوتی ہے جو بڑا پیار سے اٹھاتی ہے، لیکن جب آپ زمانے کے پاس جاتے ہیں تو زمانہ آپ کو مزید گرانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ایک اچھی بات ہے کہ آپ نے جو ہے وہ اس چیز کو ختم نہیں کیا. بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جب لوگ ہنستے ہیں تو وہ چیز کہتے ہیں کہ شاید ہم نہیں کر سکتے، کبھی بھی نہیں کر سکیں گے، لیکن وہ سوچتے ہی نہیں ہے کہ ان لوگوں کو ہم نے جواب دینا ہے. اس بات کا ہم لوگوں نے کرارا اس کو جواب دینا ہے کہ ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. اگر ایک چیز غلط ہوگی ہے تو ہم اس پر کام کریں گے. اسی طرح سر جب میں یہاں پر آئی تو یہاں پر اس طرح سے میں بول نہیں سکتی تھی کیونکہ مجھے شوق کافی تھا. میں اسٹیج پر جب میں اپنے اسکول میں تھی تو مطلب کہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا تھا کہ میں 5th کلاس میں تھی تو تب میں نے نعت کا کمپٹیشن جیتا تھا. کافی اسکولس تھے تو نعتیں میں اچھی پڑھ لیتی ہوں، پھر اس کے بعد کمپیئرنگ وغیرہ کر لیتی ہوں. لیکن جب یہ مجھے ایک پلیٹ فارم ملا تو مجھے یہ کہ سب مائک دیکھ کے کافی گھبراہٹ شروع ہوئی. لیکن وہ کرتے کرتے ایک ٹائم آیا میں نے کرنا شروع کر دیا. اور ہمارے یہاں پر ڈائریکٹر سر ہیں سعید الرحمان صدیقی، میں ان کا ضرور ذکر کروں گی. انہوں نے کافی مجھے موٹیویٹ کیا، اور ہمارے جتنا بھی اسٹاف ہے یہاں کا سنو FM کشمیر نیٹ ورک کا بہت کوآپریٹو اسٹاف تھا. انہوں نے مجھے سمجھایا کہ ایسے ایسے کرنا ہے. اور ہمارے جتنی بھی RJs سینئر RJs ہیں اور جتنی بھی جونیئر ہیں ماشاءاللہ سے ایک اچھا کام کریں، اور سنو FM کو کوشش کریں کہ بہت آگے تک لے کر جائیں، اور اپنے پروگرام کے تھرو جو ہے اچھے اچھے میسیجز دے لوگوں کو. نت نئے موضوعات لے کر آتے ہیں جو کہ سوشل ایشوز پر بھی ہوتے ہیں، بچوں کے اوپر بھی پروگرام ہوتے ہیں کہ بچوں کو کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، اسکلز پر بھی لے کر آتے ہیں. اور دیگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈفرینٹ آج کل جو انوائرمنٹ چل رہا ہے اس پر بھی بات چیت ہوتی ہے، اسپورٹس پر بات ہوتی ہے. خوب سو کہ آپ ہمارے پروگرام کو اچھا انجوائے کرتے ہیں. سوشل میڈیا کا جو ہمارا ٹائم ہے سر وہ ختم ہوا جاتا ہے، لیکن بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. آپ لوگ بتائیں گے کہ آپ کو ہمارا پروگرام کیسے لگا. بہت شکریہ سر ٹائم دینے کے لیے. تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا سنو FM کشمیر نیٹ ورک کے پلیٹ فارم پر فریکوینسی 89.4 پر. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی وہ لوگ جو اس ٹائم مجھے لائیو دیکھ رہے تھے. اللہ نگہبان.